पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध मनाजर धुंधलाने के बायस मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। जीटी रोड और नेशनल हाईवेज भी धुंध की लपेट में। हुकाम की लोगों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। दूसरी जानिब मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार। मैदानी और पहाड़ी इलाकों में खून जमा देने वाली ठंड का राज। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और पेशावर में कड़ाके की सर्दी से मामूलाती जिंदगी मुतासिर। बलाई इलाकों में बर्फबारी से सड़कों पर सफेद चादर बिछ गई। स्कर्दू में पारा -11, गोप्स -10 और गिलगित में -8 तक गिर गया। कलात और अस्तौर -6, कोयटा और बगरोट -5 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कराची के मुख्तलिफ मकामात पर एहतिजाज जारी। रास्तों की बंदिश से शहरी शदीद परेशानी का शिकार। एम ए जिना रोड, नुमाइश चौरंगी, कोरंगी 2.5 नंबर, गोलीमार, पावर हाउस चौरंगी पर भी मुजाहिरीन मौजूद। अबुल हसन असफहानी रोड, 5 स्टार चौरंगी, सुरजानी टाउन, आयशा मंजिल और अंचोली पर भी एहतिजाज। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम, जबकि शाहराह फैसल और नेशनल हाईवे मलीर 15 पर धरना खत्म। सड़कों को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। पारा चिनार में टल पारा चिनार रोड हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए 83 दिन से बंद। इलाके में मौजूद दुकानें अशिया से खाली हो गईं। खुराक और गजाई अशिया की शदीद किल्लत। कोहाट जिरगा में डेडलॉक बरकरार। रास्तों की बंदिश के खिलाफ एहतिजाजी धरना आज 11वें रोज भी जारी है। मुजाहिरीन का टल पारा चिनार रोड खोलने और महफूज बनाने के लिए इकदामात का मुतालबा। शदीद सर्दी के बावजूद धरने में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक। धरना मुंतजमीन का कहना है टल पारा चिनार रोड की बहाली तक एहतिजाज जारी रहेगा। साबिक अमरीकी सदर जिमी कार्टर 100 साल की उम्र में चल बसे। जिमी कार्टर ने अमरीका के 39वें सदर के तौर पर फराइज अंजाम दिए। 1977 से 1981 तक अमरीका के सदर रहे। जिमी कार्टर तवील अरसे से अलील थे। जिमी कार्टर को अमन के लिए कोशिशों पर नोबेल इनाम से भी नवाजा गया। अमरीकी सदर का जिमी कार्टर की आखिरी रसूमात सरकारी तौर पर अदा करने का ऐलान। बाइडेन ने कहा जिमी कार्टर गैर मामूली रहनुमा थे, उनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बोले अमरीका के लिए खिदमात पर कौम जिमी कार्टर की मकरूज है। दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन का बिल कानून बन गया। सदर आसिफ जरदारी ने सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट की जानिब से गजट नोटिफिकेशन जारी। बिल के मतन के मुताबिक जो मदारिस सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल के निफाज से पहले कायम हुए वो 6 माह में रजिस्ट्रेशन करवाएं। जो दीनी मदारिस बिल के बाद कायम हुए वो 1 साल में रजिस्ट्रेशन करवाएं। सरबरा JUI मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं ऐवानों से पास बिल को कानून बनवाकर पार्लियामेंट और आइन की बालादस्ती की जंग भी जीती है। पाराचनार में टल पाराचनार रोड हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए 83 दिन से बंद। इलाके में मौजूद दुकानें अशिया से खाली हो गईं। खुराक और गजाई अशिया की शदीद किल्लत। कोहाट जिरगे में डेडलॉक बरकरार। रास्तों की बंदिश के खिलाफ एहतजाजी धरना आज 11वें रोज भी जारी है। मुजाहिरीन का टल पाराचनार रोड खोलने और महफूज बनाने के लिए इकदामात का मुतालिबा। शदीद सर्दी के बावजूद धरने में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक। धरना मुंतजमीन का कहना है कि टल पाराचनार रोड की बहाली तक एहतजाज जारी रहेगा। 29 दिसंबर का दिन एविएशन की तारीख में भारी रहा। जनूबी कोरिया में तैयारा हादसे में 179 अफराद जान से गए। 2 मुसाफिर मौजज़ाना तौर पर जिंदा बच गए। बैंकॉक से जनूबी कोरिया पहुंचने वाला तैयारा रनवे से उतरकर बाढ़ से जा टकराया। हादसा लैंडिंग गियर न खुलने के बायस पेश आया। JAL के CEO ने हादसे पर कोरियन अवाम से सर झुकाकर मुआफ़ी मांगी। उधर कनाडा में भी लैंडिंग गियर न खुलने से तैयारा रनवे पर फिसल गया। जहाज में आग भड़क उठी। मुसाफिर मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे। नॉर्वे में मुसाफिर तैयारे की उड़ान भरते ही हंगामी लैंडिंग। तैयारा रनवे से उतर गया। कोई जानी नुकसान न हुआ। दुबई में एक ही रोज आतिश ज़दगी का दूसरा वाकया। मॉल ऑफ एमिरेट्स के करीब इमारत में आग लग गई। सिविल डिफेंस हुकाम के मुताबिक आग लगने से कोई जानी नुकसान न हुआ। इससे पहले दुबई पोर्ट पर बहरी जहाज़ों में तेल भरने वाली कश्ती में आग लगी थी। वाकया क्रूज शिप टर्मिनल के करीब पेश आया था।
برطانیہ برفانی طوفان کے ساتھ نئے سال میں داخل ہوگا۔ محکمہ موسمیات کی 70 میل فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چلنے کی پیشگوئی۔ شمالی انگلینڈ، ناردرن آئرلینڈ اور اسکاٹ لینڈ کے لیے یلو وارننگ جاری۔ مغربی اسکاٹ لینڈ میں 140 ملی میٹر تک بارش متوقع۔ موسم کا حال بتانے والوں نے سیلاب کا بھی خدشہ ظاہر کر دیا۔ دوسری جانب امریکہ میں طوفان کئی ریاستوں تک پھیل گیا۔ 3 افراد ہلاک، سینکڑوں پروازیں منسوخ۔ طوفانی بگولوں نے گھروں کی چھتیں اکھاڑ دیں۔ جارجیا کے نئے صدر میخائیل کاویلاشویلی نے متنازع انتخابات کے بعد عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ میخائیل کی پیشرو سلوم زوراشویلی کا عہدہ چھوڑنے سے انکار۔ خبر ایجنسی کے مطابق میخائیل کا انتخاب الیکٹورل کالج کی بنیاد پر کیا گیا تھا۔ دینی مدارس کی رجسٹریشن کا بل قانون بن گیا۔ صدر آصف علی زرداری نے سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ 2024 پر دستخط کر دیے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ بل کے متن کے مطابق جو مدارس سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل کے نفاذ سے پہلے قائم ہوئے وہ 6 ماہ میں رجسٹریشن کروائیں۔ جو دینی مدارس بل کے بعد قائم ہوئے وہ 1 سال میں رجسٹریشن کروائیں۔ ہر مدرسہ اپنی سرگرمیوں کی سالانہ رپورٹ رجسٹرار کو جمع کروائے گا۔ ہر مدرسہ اپنے حسابات کا آڈٹ کروا کر آڈٹ رپورٹ بھی جمع کروائے گا۔ کوئی بھی مدرسہ شدت پسندی، مذہبی منافرت پر مبنی مواد شائع کرے گا نہ پڑھائے گا۔ ترجمان قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق وزیر اعظم کی ایڈوائس پر صدر مملکت نے بل سے متعلق سمری کی منظوری دی۔ قانون کے تحت دینی مدارس کی رجسٹریشن سوسائٹی ایکٹ پنجاب کی دیہی خواتین کے لیے سی ایم پنجاب لائف سٹاک کارڈ کا اجرا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی دھیرانیوں کے لیے باعزت روزگار کے دروازے کھول دیے۔ معاشی خود مختاری کے لیے 12 اضلاع کی 11,000 دیہی خواتین کے لیے 2 ارب روپے کا ریکارڈ پیکج تیار۔ دیہی خواتین کو پالنے اور روزگار کمانے کے لیے گائے اور بھینس مفت ملیں گی۔ مریم نواز نے کہا کہ ترقی کا سفر شروع ہے، سب شریک ہوں گے۔ دیہات میں رہنے والی خواتین کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ خوشحالی ہر دھیرانی کا حق ہے۔ صوبے کے لائف سٹاک فارمر کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ وزیر اعظم کے تعلیمی ایمرجنسی کے نفاذ کے اعلان پر 8 ماہ بعد بھی پیش رفت نہ ہو سکی۔ 7 مئی کو نوٹیفیکیشن جاری ہوا مگر اب تک ایک ٹاسک بھی عمل درآمد نہ ہو سکا۔ وزیر اعظم کو اسکول سے باہر بچوں کی رپورٹ بھی پیش نہ کی جا سکی۔ وزیر اعظم ٹاسک فورس کا قیام بھی 15 دن کی بجائے 48 دن میں عمل میں لایا گیا۔ 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے سارا معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا غیر قانونی تعیناتیوں پر بطور چانسلر بڑا اقدام۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں کی گئی 228 تعیناتیوں کو کالعدم قرار دے دیا۔ 92 نیوز نے محکمہ ریلوے ملتان ڈویژن میں مالی اور انتظامی بے ضابطگیوں کا بھی بھانڈا پھوڑ دیا۔ دو 2024 میں اسلام آباد کی عدالتیں سب سے زیادہ متحرک رہیں۔ وفاقی عدالتوں کے ججز کو مخصوص پاؤڈر کے خطوط بھی موصول ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی اور دیگر قیادت کے کیس سارا سال چلتے رہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کو عدالتوں سے سزائیں ملیں، ضمانتیں بھی منظور ہوئی۔ بانی پی ٹی آئی کی سائفر اور عدت کیس میں بریت ہوئی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں فرد جرم عائد ہونے کے بعد ٹرائل جاری۔ عدالت نے ٹیریان وائٹ کیس کو بھی ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ رواں سال جیل رولز کی شق 265 کے تحت قیدیوں کی سیاسی بات چیت پر پابندی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو اختیارات سے تجاوز پر سزا ہوئی۔ ہم دعاگو ہیں کہ پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں بھی پاکستانی آباد ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے نیا سال خوشیوں سے بھرپور اور ترقی کے نئے مواقع لے کے آئے۔ ہم 2024 کے اختتام پہ ہیں اور یہ سال ہماری ذمہ داری کہ اس کو دیکھیں کیسا گزرا اور 2025 میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعاگو ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس نئے سال میں پاکستان کے لیے ترقی کے موقع مہیا کریں۔ اوورسیز پاکستانی بھی نئے سال میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا گو۔ کہتے ہیں دعا ہے نیا سال پاکستان کے لیے کامیابیاں لے کر آئے۔ ہمیں سوچنا ہوگا 2024 میں کیا کیا، 2025 میں کیا کرنا ہے۔ نئے سال میں پاکستان سیاسی اور معاشی طور پر مستحکم ہو۔ نیا سال پاکستان اور دنیا کے لیے مسائل سے چھٹکارے کا سال ہو۔